अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम अपने अगले सबक की तरफ चलेंगे और अगला हमारा है मरसिया है। और मरसिया का जो नाम दिया गया है वो है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। पहले इस मरसिया के शायर के बारे में आपको तारुफ दूंगी। जी, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत के शायर का तारुफ। ये मरसिया मीर उनीस ने लिखा है। इनका असल नाम बब्बर अली था। सन 1800 में फैज़ाबाद में पैदा हुए। वालिद का नाम मीर खलीक और दादा का नाम मीर हसन था। इनका कमाल मरसिया निगारी में है। यूँ महसूस होता है कि जैसे दिल में मीर उनीस ने एक छोटी सी करबला बसा रखी हो। उनीस का मरसिया आला खसूसियात का हामिल है। इनकी ज़ुबान साफ़ और शुस्ता है। उनीस का मरसिया हक़ाइक़ पर मबनी है, इसलिए इनके अल्फाज दिल पर असर छोड़ जाते हैं। आप सन 1874 में वफ़ात पा गए। अब है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत के मरसिया का खुलासा। शायर मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को अपनी चश्मे तख़य्युल से अल्फाज का रूप देते हुए कह रहे हैं कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत नाकाबिले बयान थी। मैदान जंग एक आग का गोला बना हुआ था। आसमान के चेहरे पर जर्दी छा गई थी। धूप की शिद्दत से दिन स्याही का नक्शा पेश कर रहा था। दरख्त और पौधे पत्ते फूलों से महरूम हो चुके थे। परिंदे गर्मी की शिद्दत से घबराकर घने दरख्तों में जा छुपे थे। शेर अपनी कछारों में और हिरन सब्ज़ाज़ारों में पनाह ले चुके थे। नहरों के किनारे प्यास महसूस कर रहे थे। दरियाए फरात अपनी बदकिस्मती पर अपने आप को कोस रहा था। ज़मीन इस कदर गर्म हो चुकी थी कि जैसे दाने भूनने की भट्टी हो। आबी जानवरों को पानी के अंदर करार न था। अगर कोई मछली तहे आब पर आ जाती तो फ़ौरन जलकर कबाब हो जाती। अब हम इस मरसिया का मरकज़ी ख़्याल पेश करते हैं। मीर उनीस अपनी नज़म में चश्मे तख़य्युल से बयान करते हैं कि ख़ानदान रसालत के चश्मो चराग़ सख्त गर्मी के मौसम में ख़ैमों में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थे। चरिंद परिंद ज़मीन आसमान सब गर्मी की शिद्दत से मुतासर थे। ज़मीनी और आबी मखलूक गर्मी से पनाह मांगती थी। फूल अपनी सुर्खी और घास अपना सब्ज़ रंग खो चुकी थी। जी बच्चों, अब हम आएंगे तशरीह की तरफ। सबसे पहले इस मरसिया का बंद नंबर 1। अब हम ये मरसिया बाकायदा तशरीह के साथ हम शुरू करेंगे। बंद नंबर 1। गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूं बयां, डर है मिसले शमा ना जलने लगे ज़ुबां, वो लू के अल हज़र वो हरारत के अल अमा, रन की ज़मीं तो सुर्ख थी और जर्द आसमां, आबे खुन को खुल्क तरसती थी खाक पर, गोया हवा से आग बरसती थी खाक पर। जी, अब पहले बच्चों हम मुश्किल अल्फाज के मायने करेंगे। रोज़े जंग, जंग का दिन, रोज़ का मतलब दिन और ये नीचे ज़ेर है, रोज़ के नीचे ज़ेर, रोज़े जंग। और इस ज़ेर का मतलब होता है का, के या की, और जंग का मतलब जंग यानी लड़ाई का दिन या जंग का दिन। क्यों कर, क्यों कर का मतलब है कैसे। मिसले शमा, शमा की मानिंद, मिसल का मतलब है मानिंद या तरह। फिर ये देखिए मिसल के नीचे ज़ेर है मिसले, और इस ज़ेर का मतलब होता है का, के या की, यानी शमा की तरह या शमा की मानिंद। लू गरम हवा, ये वो हवा है जो गर्मियों में दोपहर को चलती है और उसको हम लू कहते हैं, जिसका मतलब है गरम हवा। अल हज़र, अल्लाह महफूज रखे। अल अमा,
خدا کی پناہ، رن میدان جنگ، زرد پیلا، آب خنک ٹھنڈا پانی، آب کا مطلب پانی، خنک ٹھنڈا یعنی ٹھنڈا پانی۔ اب ہم اس بند کا مفہوم پیش کریں گے۔ جنگ کے دن کی گرمی کی شدت کو کیسے بیان کروں؟ مجھے ڈر ہے کہ کہیں میری زبان شمع کی طرح نہ جلنے لگ پڑے۔ صحرا میں چلنے والی تیز ہوا سے اللہ محفوظ رکھے۔ میدان کربلا میں اللہ کی مخلوق ٹھنڈے پانی کو ترس گئی تھی، آسمان آگ برسا رہا تھا۔ اب ہم اس کی تشریح کریں گے۔ مرثیہ نگاری کی دنیا کے امام میدان کربلا میں گرمی کی شدت کو اپنی چشم تخیل سے الفاظ کا روپ دے رہے ہیں۔ وہ تشریح طلب بند کے پہلے مصرع میں کہتے ہیں کہ میدان کربلا میں جنگ کے دن گرمی کی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے ان کے پاس الفاظ نہیں ہیں، سوچ ختم ہو گئی ہے اور زبان گونگ ہے۔ دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ میں جب زبان سے میدان کربلا کی گرمی کی شدت کو بیان کروں گا تو مجھے ڈر ہے میری زبان شمع کی طرح نہ جلنے لگ پڑے۔ بقول ساغر صدیقی، ہر شے ہے پر ملال بڑی تیز دھوپ ہے، ہر لب پہ ہے سوال بڑی تیز دھوپ ہے۔ تیسرے مصرع میں شاعر مزید منظر نگاری کرتے ہیں کہ میدان کربلا میں ایسی گرم ہوائیں چل رہی ہیں کہ اللہ ایسی گرم ہوا سے سب کو محفوظ رکھے۔ گرمی کا عالم اتنا شدید ہے کہ خدا کی پناہ مانگنے کو دل کرتا ہے۔ چوتھے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ میدان جنگ کی زمین سورج کی شدید ترین تپش سے سرخ ہو گئی ہے۔ اس زمین پر قدم رکھنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ آنکھیں جب آسمان کی طرف دیکھتی تھیں تو پورا آسمان زردی میں نہایا ہوا معلوم ہوتا تھا۔ پانچویں مصرع میں شاعر میدان کربلا کی مخلوقات کا ذکر کرتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں اللہ کی مخلوق ٹھنڈے پانی کو ترس گئی تھی۔ خاندان نبوت کے چشم و چراغ پر پانی بند کر دیا گیا تھا۔ جن کے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلیوں سے پیاسے سیراب ہوتے تھے، آج ان پر دریائے فرات کا پانی بند کر دیا گیا تھا۔ اور بقول شاعر، سخت گرمی میں سرد پانی نعمت ہے خدا کی، ترس گئی تھی تیری مخلوق کربلا کی خاک پر۔ ایک اور شاعر کے بقول، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھیں موجیں فرات کی۔ چھٹے مصرع میں شاعر آسمان کی کیفیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آسمان جو بذات خود ایک سائبان ہے، ایک چھت کی طرح ہے، لیکن آج کے دن یہ بھی آگ برسا رہا ہے۔ گویا میدان کربلا میں خاندان نبوت کی ہر طرف سے آزمائش ہے۔ آسمان پر سورج آنکھیں نکال رہا ہے تو زمین اپنے اوپر قدم نہیں رکھنے دیتی۔ ہوا کا انداز بھی قیامت سے کم نہیں۔ کسی بھی مخلوق کو چین نصیب نہ تھا، نہ کچھ کھانے کو میسر تھا اور نہ پینے کو پانی ملتا تھا۔